लाहौर की इसी सिचुएशन पे हमें ज्वाइन करेंगे लाहौर से हमारे नुमाइंदा खुसूसी नईम हनीफ साहब ज्वाइन करेंगे और साथ में हमारे साथ मौजूद हैं डीआईजी ऑपरेशन पंजाब सोहेल सुखेरा साहब। उनको भी हम शामिल गुफ्तगू करेंगे, लेकिन सबसे पहले हम अपने नुमाइंदा खुसूसी नईम हनीफ से ये सवाल पूछना चाहेंगे। नईम, आप मुझे सुन पा रहे तो ये बताइएगा कि ये कौन कौन से इलाके हैं जहाँ पर ये शीना झपटी के जो वाक़यात हैं ये बढ़ते जा रहे हैं, मगिंग के वाक़यात हैं जो बढ़ते जा रहे हैं? जी मदिया, ये जो फिगर्स हैं वो तो मैं 4 सफ़े भी लेके बैठूंगा और शुरू कर दूंगा। इतनी डकैतियाँ हुई, इतनी चोरियाँ हुई। चूँकि बाखबर सवेरा में मसाइल के हल की बात की जाती है तो मैं भी मसाइल के हल की तरफ ही जाता हूँ। टाइम ज़ाया किए है। यहाँ पे बदकिस्मती से जो पुलिस है बिल्कुल नाकाम हो चुकी है। यहाँ पे अभी तक 5 आईजी तब्दील किए जा चुके हैं पिछले 2 साल के अंदर। अभी तक ये फैसला ही नहीं हो पा रहा कि पंजाब पुलिस को लीड करने के लिए कॉम्पिटेंट जो है ऑफिसर कौन है, कौन जो है सिपा सालार बनेगा और कौन अमन लौटाएगा। लाहौरियों का ये वही लाहौर है। 2 साल पहले तक साबका हुकूमत के अदवार में यहाँ 35% जो है वो क्राइम की रेशो आज से कम थी। मैं सोहेल अख्तर सुखेरा साहब हैं, मैं अभी अगर जान किया मान पाऊं तो मैं भी 1-2 उनसे सवाल करूंगा अगर मदिया मुझे इजाजत देंगे। मगर उससे पहले इस वक्त बदकिस्मती से शफात, मदीहा, ये तो स्ट्रीट क्राइम है। यहाँ पर लाहौर की गलियों में मंशियात इस तरह फरोख्त हो रही है जैसे सर्दियों की शामों में गर्म अंडे यहाँ पर आवाज लगाकर बेचे जाते हैं, गर्म अंडे ले लो, गर्म अंडे ले लो। इस तरह यहाँ पे गलियों में, डीएचए की गलियों में, जोहर टाउन की गलियों में मंशियात फरोख्त हो रही है। जबकि साबिक सीसीपीओ को मैंने कई मरतबा बताया यहाँ पे जो है ना असल में इनका मुकाबला चोरों डाकुओं से नहीं है। पंजाब पुलिस का मुकाबला आपस में एक दूसरे से। और मुकाबले की अगर बात करूं तो साबिक बहुत से ऐसे ऑफिसर थे जिनकी एक दहशत थी इन जुराइम पेशा अफराद पे। उनमें आबद बॉक्सर को बड़े आपने जैली मुकाबले और असली मुकाबले का नाम दे के फारिग कर दिया। उमर विरक जैसे अफसरान थे जिनकी एक दहशत थी, जो उस नेटवर्क तक पहुंचते थे, उस नेटवर्क को तोड़ते थे। मैं कहता हूं कि आप प्रोग्राम करते हैं, रोज प्रोग्राम करते हैं, उसमें कभी ऐसी बात नहीं होती है। खबर मैं रोज देता हूं, लेकिन आज पुलिस का रोब और दबदबा नहीं है। मैं यही सवाल जरा जाके लेके हम रखते हैं। डीआईजी ऑपरेशन हमारे साथ मौजूद हैं सोहेल अख्तर साहब। सोहेल साहब, जो बात है कि जी लाहौर में क्राइम रेट बढ़ने की वजह यह है कि अब पुलिस का डर नहीं है। आप इस तासुर को से एग्री करते हैं, नफी करते हैं? आपका वर्जन जानना चाहेंगे। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आपने हमें मौका दिया आके आपके प्रोग्राम में आके मैं अपने व्यूज़ दे सकूँ इस बारे में। तो भाई ये बस ऑन अ लाइटर टोन, अगर पुलिस का दबदबा ख़राब हुआ है, पुलिस की रेपुटेशन ख़राब हुई है, तो उसमें हमारे दोस्तों का, भाइयों का भी बहुत बड़ा हिस्सा है जो अभी हम आपस में गुफ्तगू कर रहे हैं। मीडिया में आप पुलिस को रिडिकुलेट करते हैं, पुलिस को आप जोकर्स की शक्ल में दिखाते हैं, पुलिस के इंस्पेक्टर की वर्दी पहना के आप उसे डांस करवाते हैं। आप इस किस्म की अगर बजाय इसके कि उनको आप प्रमोट करें, हम नहीं कहते हम फरिश्ते हैं, हम में बेशुमार गलतियां हैं, हम में बेशुमार कुताहियां हैं, हम में बेशुमार लैक्सिटीज़ हैं, लेकिन सर ये कौन कराता है जोकर की वर्दी बनाकर डांस? और कौन हमने तो कल ही ट्रिब्यूट पेश किया। कल तो हमारे साथ डॉक्टर इरफान साहब मौजूद थे जो कि एसपी हैं और साथ में उन्होंने पीएचडी कंप्लीट कर लिया, तो हमने तो उनको ट्रिब्यूट पेश किया कि वो हमारे हीरो हैं। मेरी बहन, वी आर सो ग्रेटफुल। हम मीडिया के बड़े शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने हमें कोविड में भी बड़ी हमारी हौसला अफजाई की, हमें इनकरेज किया। और आप यकीन करें कि पुलिस की नौकरी ऐसी है कि लोग जान देते हैं, सड़कों पे बच्चों को छोड़ते हैं। ईद पे जब सारी दुनिया इकट्ठी हो रही होती है, शादियों में लोग इकट्ठे हो रहे होते हैं, जो गज़टेड हॉलीडेज़ हैं, लोग अपनी फैमिलीज़ के साथ होते हैं, बच्चों के साथ ईद की नमाजें पढ़ने जाते हैं और हम मसाजिद के सामने खड़े होते हैं। बिल्कुल इस बात से तो बिल्कुल इनकार नहीं है कि वो तमाम तर टाइम जहाँ पर जब लोग मसाजिद में नमाज अदा कर रहे होते हैं, नमाज ईद अदा कर रहे होते हैं, तो बाहर वही हमारे सिक्योरिटी पे जो पुलिस एहलकार है वो सिक्योरिटी पे मामूर होते हैं। लेकिन सुखेरा साहब, अब यहाँ पर मसला बन गया है कि लाहौर में जिस चीज़ की मिसालें दी जाती थी, जैसे अच्छे काम को सराहते हैं तो जहाँ पर हमें लगेगा कि लैक करें तो हम उसकी निशानदेही भी करेंगे, और लाहौर की पुलिस की मिसाल दी जाती थी। लेकिन अभी देखें लाहौर में जो स्ट्रीट क्राइम्स की जो वारदातें बढ़ती जा रही हैं और पिछले 6 महीने में 17 गुना इजाफा हुआ है, तो सुखेरा साहब फिर आपको क्या लगता है इसकी क्या वजह? क्योंकि वो जैसे नईम हनीफ पे कह रहे हैं ना कि मुनशियात फरोशी में भी बहुत ज्यादा इजाफा हो गया है।
جی نعیم صاحب بڑے زیرک جرنلسٹ ہیں، ماشاءاللہ ایکسپیرینسڈ ہیں، انہوں نے تمام سائٹس پہ رپورٹنگ کی ہے. ان کی آبزرویشن بالکل درست ہے. 17% کرائم بڑا ہے، لیکن میری بہن اس کے ساتھ ہی 770 اشتہاری پکڑے گئے ہیں. 18% گینگ زیادہ بسٹ ہوئے ہیں. اب آپ ایک چیز ذرا آپ اس پہ تھوڑی سی غور کریں گے نا کہ جو کرائم ہے اٹ از ناٹ اونلی ریلیٹڈ ٹو پولیس ڈپارٹمنٹ اور اٹ از ناٹ اونلی ڈیپینڈنٹ آن پولیس فورس. اس پہ بہت ساری سوشل ریزننگ ہے، ان امپلائمنٹ ہے، یوتھ بہت زیادہ ہے. تھوڑا سا جو پہلے فیملی اسٹرکچر ہوتا تھا جس میں پیرنٹس لک آفٹر کرتے تھے، کنٹرول کرتے تھے، ٹیچرز کی عزت ہوتی تھی، ٹیچرز کریکٹر بلڈنگ کرتے تھے. سہیل صاحب گھر میں اگر آپ اجازت دیں، اگر سہیل صاحب آپ اجازت دیں تو یہ کلچر کیا پچھلے 1.5 سال میں ختم ہو گیا ہے اور اچانک آیا ہے؟ اور جس طرح سے آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ بہت سارے اس میں ریزنز ہیں، تو آپ نے تو سٹارٹ ہی کیا کہ چونکہ جی میڈیا پولیس کو زیادہ سیریس نہیں دکھا رہا، تو آپ کو لگتا ہے کہ لوگ میڈیا پہ دیکھتے ہیں کہ پولیس سیریس نہیں ہے تو وہ باہر جاتے ہیں اور ڈکیتیاں کرنا شروع ہو جاتے ہیں؟ یہ بات کو سمجھ میں نہیں آ رہی. نہیں، میں نے وہ جواب دیا تھا اس بات کا کہ پولیس کا دبدبہ کیوں خراب ہوا ہے. دیٹ ہز نتھنگ ٹو ڈو ود کرائم. جو کرائم کی بات ہے دیکھیں اس میں میں عرض کر رہا ہوں کہ یہ ساری وجوہات ہیں. دوسری بات ہے جو پریونشن آف کرائم ہے اٹ از ون پارٹ آف پولیسنگ. جو اس کے بعد اس کی ڈیٹیکشن ہے اور اریسٹ آف کرمنلز ہے دیٹ از سیکنڈ پارٹ. تو بردر ہم تو اس میں بھی پورے ہر وقت کوشاں رہتے ہیں. آپ کی آبزرویشن بالکل درست ہے کہ 17% کرائم بڑا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیں پولیس کے ایفرٹس دیکھیں کہ 18% 19% گینگ زیادہ پکڑے گئے ہیں. what I'm saying is کہ اگر کرائم بڑا ہے تو اس کے پیچھے صرف بالکل آپ نے صحیح نشاندہی کی. میں یہی سوال لے کے نعیم حنیف آپ کی طرف آتا ہوں. نعیم صاحب آپ ایگری کرتے ہیں سہیل صاحب کی ان باتوں سے؟ میں تو اس بات کا یہی جواب دوں گا، سہیل صاحب بڑے کمپیٹنٹ آفیسر ہیں، ان کی کمپیٹنسی پہ مجھے کبھی بھی ڈاؤٹ نہیں رہا، ان کی بڑی کنٹریبیوشن ہے. مگر آج یہ ہو رہا ہے کہ موسٹلی پولیس آفیسران جو ہیں سفارش پر آتے ہیں، میرٹ پر نکل جاتے ہیں، مگر اس وقت تک سسٹم کا بیڑا غرق ہو چکا ہوتا ہے. اس وقت تک یہاں کتنے لوگوں کے گھر لٹ چکے ہوتے ہیں. میں صرف اتنی سی گزارش کروں گا، سہیل صاحب سے چھوٹا سا سوال بھی کروں گا اگر جان کی امان پاؤں، کہ اگر دہشت گردی پر پچھلے کچھ سالوں میں قابو پایا جا سکتا ہے تو سٹریٹ کرائم پر قابو کیوں نہیں پایا جا سکتا؟ اگر دہشت گردوں کا نیٹ ورک توڑا جا سکتا ہے تو سٹریٹ کرمنلز کا نیٹ ورک کیوں نہیں توڑا جا سکتا؟ صرف یہ میری چھوٹی سی گزارش ہے. سر آپ بالکل صحیح فرما رہے ہیں. جس طرح کہ رائے طاہر صاحب نے سی ٹی ڈی میں، کیپٹن جواد ہیں، گاڑا صاحب ہیں، ان سب لوگوں کی بہت کنٹریبیوشن ہے. انہوں نے بڑی محنت کی ہے اور اس پہ کنٹرول ہوا ہے. تو آپ بلیو کریں کہ جو سٹریٹ کرائم ہے آئی نو اٹس ناٹ 100% انڈر کنٹرول، لیکن اس کا بڑا سبسٹینشیل ریڈکشن آئی ہوئی ہے. آپ یہ دیکھیں کہ جب سے جو ڈولفن فورس آن سٹریٹس ہے تو جو بہت زیادہ ریمپڈ تھی موبائل سنیچنگ، پھر اس کو کرب کرنے کے لیے پولیس نے موبائل بلاکنگ کا سسٹم شروع کیا، یہ جو IMEI ٹریسنگ کا سسٹم شروع کیا، جس سے اس میں کافی ریڈکشن آئی ہے. لیکن سرٹنلی نہیں بھائی، آپ دیکھیں لیکن اسٹریٹ میں ایسے واقع ہی نہ ہو تو ہم خیر امید کرتے ہیں کہ آگے انشاءاللہ جو اسٹریٹ کرائمز پہ جو پنجاب پولیس ہے وہ قابو کرنے میں کامیاب ہو جائے. اور اسپیشلی ہم دیکھا کہ یہاں تو ڈولفن فورس بھی کافی متحرک ہے. بہت شکریہ جی سہیل سغیرہ صاحب ہمارے ساتھ میں ہمارے نمائندہ خصوصی نعیم حنیف ہمارے ساتھ لاہور سے موجود تھے. آپ دونوں کا بہت زیادہ شکریہ. بالکل صحیح نشاندہی کی نعیم حنیف نے. اس وقت جو کنفیوژن ہے پولیس کے اندر وہ پولیس والوں کو رسک نہیں لینے دے رہی. پولیس والے رسک تب لیتے ہیں جب انہیں پتا ہوتا ہے کہ یار پیچھے ان کی جو مینجمنٹ ہے، جو ان کی ٹاپ لیڈرشپ ہے وہ معاملات کو سنبھالے گی. اپنے اوپر کوئی تبدیلیاں اتنی ہوئی ہیں وہاں پر اس کی وجہ سے. ہاں